बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस्लामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान के अंदर जो सियासी बहरान और माशी बहरान है उसने शिद्दत इख्तियार कर ली है और सदर डॉक्टर आरिफ अलवी की इमरान खान से मुलाकात के बाद वो आज परवेज़ इलाही से भी मिले। उसके साथ साथ जो इमरान खान को पैगाम दिया गया है सदर आरिफ अलवी के ज़रिए उस पर भी बात करेंगे और उस पर इमरान खान का सख्त रद्द-ए-अमल के हवाले से भी बात करेंगे और साथ साथ इमरान खान की नाअहली के लिए बज़ाहिर जो आज एक अदालती फैसला आया है उससे लग रहा है कि उनके नाअहली के लिए बाकायदा एक जो प्लान तैयार किया गया है उस पर अमल दरामद का आगाज़ कर दिया गया है। इस पे बात करेंगे। मगरिबी हमारे सरहद पे आज चमन में एक बार फिर क्लैश हुआ है और उसमें अब तक की जो इतलात है कि एक पाकिस्तानी जो सिविलियन है शहीद हुआ है और मुतअद्दिद लोग उसके अंदर बच्चे और ख़वातीन ज़ख्मी हुए हैं। उस पर भी बात करेंगे कि अफ़गानिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात क्यों कशीदा होती जा रही है और इसमें दिन ब दिन हालात ख़राब होती जा रहे हैं, न सिर्फ मगरिबी बल्कि मशरिकी साइड पे भी जो पिछले 2 दिनों से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई थी उस पर भी बात करेंगे। और शाह महमूद कुरैशी ने स्पीकर कौमी असम्बली को एक लेटर लिखा है उस पर भी बात करेंगे कि उस ख़त के अंदर क्या कुछ उन्होंने लिखा है और साथ आज़म सवाती के केस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले तो इमरान खान के साथ डॉक्टर आरिफ अलवी ने कल जो मुलाकात की शाम के बाद और आज वो परवेज़ इलाही से मिले तो उसके बाद ये इतलात सामने आ रहे हैं कि इमरान खान को बताया गया है कि अगर उन्होंने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियों को तहलील कर दिया तो उसी सूरत में उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करके उनको नाअहल कर दिया जाएगा। और ये बात नजम सिटी ने भी अपने प्रोग्राम में बताई है। आप लोग जानते हैं नजम सिटी का ताल्लुक़ किससे है और कितना करीब है उन ताकतवर लोगों के। और नजम सिटी जब कोई बात करेंगे तो वो अपने तरफ से कोई बात नहीं करती, उनको जो कुछ बताया जाता है वो प्रोग्राम में आकर बोल लेते हैं और वो कहते हैं कि इमरान खान को न सिर्फ नाअहल कर दिया जाएगा बल्कि उनको गिरफ्तार भी किया जा सकता है। लेकिन ये जो धमकी इमरान खान को दी गई है उसका बहुत सख्त रद्द-ए-अमल इमरान खान ने दिया है और आप लोगों ने कल उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस शायद अगर देखा हो और आज उन्होंने स्टूडेंट्स से जो खिताब किया पूरे पाकिस्तान के मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, तो उसके अंदर भी शायद आप लोगों ने महसूस किया होगा कि इमरान खान साहब का रिस्पॉन्स क्या है और उन्होंने क्या जवाब दिया है। मेरे ख्याल में जो इन लोगों की ब्लैकमेलिंग है कि इमरान खान को किसी न किसी तरीके से ब्लैकमेल कर दिया जाए, लेकिन इमरान खान का रिएक्शन बहुत सख्त हैं। उनको ब्लैकमेल करना शायद बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा और उनको जो धमकियाँ जहाँ से भी दी जा रही है, लेकिन मेरे ख़्याल में इमरान खान हथियार डालने वाला नहीं है। वो हथियार नहीं डालेंगे, वो मैदान के अंदर आकर मुकाबला करेंगे। अगर उनको नाअहल कर दिया जाता है तब भी वो मैदान में आएंगे, अपने जमात का इलेक्शन कैंपेन चलाएंगे और पाकिस्तान के अंदर वो अपने जमात के लिए हर सूरत में अगर साफ और शफाफ इंतखाबात होंगे तो वो 2/3 मेजॉरिटी के साथ पार्लिमान में आएंगे और जितने भी फैसले उनके खिलाफ हुए होंगे वो पार्लिमान के अंदर ले जाकर उसको रद्दी की टोकरी में फेंक देंगे। और मेरे ख्याल में उस शर्म से बचने के लिए जो भी लोग ये काम कर रहे हैं उनको अभी सोचना चाहिए कि वो पाकिस्तान के साथ जुल्म कर रहे हैं और पाकिस्तान के साथ ये जो सूरत हाल है, याद रखें अगर इमरान खान को नाअहल कर दिया गया तो उसके असरात बहुत ज़्यादा बुरे पड़ेंगे, न सिर्फ मुल्क पे, पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल क्राइसिस है उसमें मज़ीद इजाफा होगा। साथ PDM को इंतहाई अवामी गैज़ व गज़ब का सामना करना पड़ेगा और साथ जो इस्टेब्लिशमेंट हैं उनके हवाले से लोगों की जो अभी एक राय बन चुकी है कि बाजवा साहब के दवर में जो दूरियां पैदा हुई थी वो दूरियां अभी ख़त्म हो जाएंगे। तो मेरे ख्याल में इस किस्म के फैसले से एक बार फिर जो दूरियां ऑलरेडी हम देख रहे हैं उसमें कमी के बजाय इजाफा हो सकता है। इसी वजह से ये नई इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी एक इम्तिहान है कि जो भी लोग ये काम कर रहे हैं उनको इन चीज़ों को रोकना पड़ेगा। आज जो इस्लामाबाद के एक मुकामी अदालत ने तोशाखाना केस के अंदर जो फैसला दिया और इलेक्शन कमीशन के केस को काबिल समाअत करार देकर 9 जनवरी को इमरान
عمران خان کو ذاتی حیثیت میں طلب کیا ہے، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں۔ حالانکہ اگر آپ دیکھ لیں عمران خان کی اس توشخانہ والے کیس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے، انہوں نے جو کچھ بھی کیا ہے وہ سارے کے سارے لیگل ہیں۔ اچھا، پھر وہ جو پیسہ گڑی سے ان کو ملا ہے وہ انہوں نے بقولی ان کے وہاں پہ بنی گالہ میں سڑکوں کی تعمیر پہ خرچ کر دیا۔ تو سڑکوں کی تعمیر پہ فرض کرے اگر آپ پیسہ خرچ کریں گے تو آپ کس طرح ان کو اپنے ایسٹس کے اندر ظاہر کریں گے؟ جو پیسہ آپ کے پاس موجود نہیں ہے تو آپ کس طرح اس کو اپنے اثاثوں کے اندر ڈکلیئر کر کے آپ اس پہ گورنمنٹ کو ٹیکس دیں گے؟ مطلب یہ تو کسی اگر کوئی عام بھی بندہ ہو تو وہ بھی ان چیزوں کو سمجھتے ہیں۔ لیکن یہ جو صورتحال بن گئی ہے، اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کا ایک ذاتی نوعیت کا کیس، ان کے جو مبینہ بیٹی کے حوالے سے کیس ہے، جس کو نہ صرف لاہور ہائی کورٹ نے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے اور سندھ ہائی کورٹ نے آلریڈی اس کو مسترد کر دیا تھا اور اس درخواست کو خارج کر دیا تھا کہ اس چیز کا اسلام کے اندر کوئی گنجائش نہیں ہے، نہ قانون کے اندر کوئی گنجائش ہے کہ آپ کسی بندے کے ذاتی خاندانی معاملات پہ آ کر یہاں پہ بات کریں۔ لیکن اس کے باوجود اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس نے اس کیس کو 25 جنوری کے بجائے 20 دسمبر کو مقرر کر دیا۔ یہ چیزیں میرے خیال میں اس سے دیکھیں، عوام کے اندر یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اور اس دور میں چیزوں کو چھپانا یا کچھ بھی کسی کے خلاف بھی کرنا وہ بہت مشکل ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کی منہ کو بند کریں اور یا لوگوں سے آپ انفارمیشن چھپائیں۔ اسی وجہ سے میرے خیال میں جو ہمارے عدالتیں ہیں ان کو آئین اور قانون کے تحت جانا چاہیے۔ اگر فرض کرے اگر کسی کی خواہش بھی ہے عمران خان کو نااہل کر دیا جائے، لیکن جو ہمارے عدالتیں ہیں ان کو قانون کے مطابق ان کو انصاف دینا چاہیے۔ اگر ایک چیز پہلے 3 ہائی کورٹ سے اگر مسترد ہو چکی ہے تو اس کو ایک بار پھر ہائی کورٹ کے اندر لانا، آئی ڈونٹ نو، یہ تو عدالتی بہتر سمجھتے ہیں، لیکن ویسے جو عام سوشل میڈیا پہ میں دیکھ رہا ہوں کہ لوگوں کی رائے کچھ اچھی نہیں ہے۔ شاہ محمود قریشی نے اسپیکر قومی اسمبلی کو ایک لیٹر لکھا ہے، اور اس میں انہوں نے قومی اسمبلی کے اسپیکر سے کہا ہے کہ ہم نے 11 اپریل کو قومی اسمبلی سے آلریڈی ہم سارے لوگ ریزائن کر چکے تھے، اور آپ نے ابھی تک جو ان کی ریزگنیشن ہے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا، اور ہیلے بہانے بنا کر یہاں تک آپ نے بات پہنچائی، اور پھر جن 11 کو آپ نے ایکسیپٹ کر دیا تھا وہ بھی غیر قانونی تھا۔ ابھی شاہ محمود قریشی نے ان سے کہا ہے کہ نیکسٹ ویک جو اگلا ہفتہ ہے اس میں آپ کوئی بھی دن مقرر کریں، اور تمام جو تحریک انصاف کے اراکین ہیں وہ ان کے سامنے پیش ہوں گے تاکہ وہ دوبارہ اپنی ریزگنیشن کی تصدیق ان کے سامنے کرے، اور وہ ان کے پوری طور پہ اس کو ایکسیپٹ کر کے ان کا دوبارہ نوٹیفیکیشن جاری کرے، کیونکہ ایک مرتبہ تو اس کا نوٹیفیکیشن سابق ڈپٹی اسپیکر جاری کر چکے تھے، لیکن جب پی ڈی ایم کی حکومت آ گئی تو ان لوگوں نے اس کو روک دیا۔ تو اسی حکومت پہ ایک بڑا پریشر بن چکا ہے، اور عمران خان ہر صورت میں پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیوں کو ابھی تحلیل کریں گے، کیونکہ ان کو جو دھمکی دی گئی ہے یا جو ان کو چیلنج دیا گیا ہے، شاید ان لوگوں کا یہ خیال تھا کہ وہ عمران خان کو ڈرائیں گے، لیکن شاید ان کو پتہ نہیں کہ ان کو جب آپ دھمکی دیں گے تو آپ اپنے لیے خود ہی مسائل کریٹ کر دیتے ہیں۔ اور یہ یاد رکھیں کہ جن لوگوں نے ان کو دھمکی دی ہے، عمران خان بہت جلد ان کے نام بھی قوم کو بتائیں گے کہ وہ کون ہے اور کن لوگوں نے ان کو دھمکی دی تھی اور کیا کچھ بتا دیا تھا، کیونکہ وہ کبھی کسی کا لحاظ نہیں کرتا۔ تو اسی وجہ سے یہ جو کچھ اس وقت کیا جا رہا ہے یہ درست نہیں ہے۔ اعظم سباتی کو سندھ ہائی کورٹ نے ان کے خلاف تمام مقدمات ختم کر دی، آئی جی سندھ نے وہاں پہ سندھ ہائی کورٹ سے معافی بھی مانگی، لیکن ان کو ایک خصوصی تیاری کے ذریعے ایک بار پھر اسلام آباد منتقل کر دیا۔ اور آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ 14 دن پہلے ایف آئی اے نے کہا تھا کہ ہمیں مزید ان سے تفتیش کی ضرورت نہیں ہے، اور ان کو جیل بھیج دیا، اور جب ان کو جیل بھیجا گیا تو وہاں پہنچنے سے پہلے کوئٹہ کی پولیس نے ان کو اٹھا دیا۔ آج ایف آئی اے ایک بار پھر کہہ رہی ہے کہ ان کی تفتیش ابھی تک مکمل نہیں ہوئی۔ دیکھیں، اعظم سباتی کے ساتھ یہ جو ظلم کا سلسلہ ہے اس کو ابھی بند کر دیا جائے۔ خدا کے لیے یہ جو ظلم آپ لوگ اس 75 سالہ
बूढ़े बंदे से कर रहे हैं, ये सिलसिला बंद करें, क्योंकि अल्लाह ताला का अज़ाब आ जाएगा और उस अज़ाब से फिर कोई भी नहीं बच सकेगा। देखिए, उस अज़ाब के अंदर सारे लोग आ जाएंगे। इसी वजह से चंद लोगों की वजह से अगर पूरे मुल्क को नुकसान पहुंचता है, क्योंकि अल्लाह ताला का जो रहम है वो ख़ास है, और जब उनका कहर और अज़ाब आ जाए तो फिर वो आम होता है। इसी वजह से आप पूरे मुल्क को तबाह न करें। ये जो जुल्म और बदतरीन ज़्यादती का सिलसिला है, इसको ख़त्म कर दिया जाए। इसके साथ साथ आज चमन बॉर्डर पे एक बार फिर अफ़गान तालिबान ने सिविलियन पे फायरिंग की है। अभी तक जो मीडिया रिपोर्ट्स है उसके मुताबिक एक बंदा उसमें जान बहक और मुतअद्दिद उसमें ज़ख्मी है। काफ़ी सारे लोग उसमें ज़ख्मी हो चुके हैं, जिसके एग्जैक्ट अभी जो नंबर्स है वो तो सामने नहीं आए। लेकिन अफ़गानिस्तान के साथ जो हमारे ताल्लुकात पिछले तकरीबन चंद महीनों के अंदर ख़राब हुए, जब से पीडीएम की हुकूमत आई है, आप लोगों ने देखा कि इस हुकूमत ने अफ़गानिस्तान को मुकम्मल तौर पे नज़रअंदाज कर दिया। जब अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान आए तो उस वक्त पाकिस्तान ने उनके लिए एक बहुत बड़ा पॉजिटिव रोल इंटरनेशनल लेवल पे प्ले किया था, और उसकी वजह से तालिबान पाकिस्तान के बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार थे और पाकिस्तान की हर बात वो मानते थे। पाकिस्तान ने जो कुछ भी कहा तालिबान उसको मान लेते थे। लेकिन जब से पीडीएम की हुकूमत आई है, आप इससे ये अंदाज़ा लगाए कि बिलावल भुट्टो ने अभी तक तकरीबन 35 मगरबी ममालिक के दौरे किए, मुख्तलिफ दूसरे ममालिक के दौरे किए, ईरान गए, अरब ममालिक गए, यूरोप में घुमा फिरा, अमेरिका 3 मरतबा गए, चीन गए, लेकिन वो अफ़गानिस्तान नहीं गई। इससे आप पाकिस्तान की इस हुकूमत के अफ़गान पॉलिसी के हवाले से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये लोग कितने सीरियस है अफ़गानिस्तान के मामलात के हवाले से। और जब आप लोगों ने भेजा तो हिना रबानी कर को आप लोगों ने भेजा। हिना रबानी एक बड़ी अच्छी डिप्लोमेट है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन देखिए वो आपके यहाँ पे स्टेट मिनिस्टर हैं। फॉरेन मिनिस्टर और स्टेट मिनिस्टर में थोड़ा सा फ़र्क होता है। जब आपका फॉरेन मिनिस्टर वहाँ पे नहीं जाते और 8 महीनों से आप लोग नहीं गए और ना आप लोगों ने वहाँ पे कोई विज़िट किया, तो आप लोगों ने क्या मैसेज दिया अफ़गान तालिबान को? फिर उसके साथ साथ उन्होंने जब ये पूरी सूरत हाल देखी तो वो इंडिया के साथ बैठ गई, उनके साथ दोबारा तिजारती मामलात के हवाले से बातचीत शुरू की, उनको दोबारा अफ़गानिस्तान के अंदर कदम जमाने का मौका दिया गया। तो इसका नुकसान किसको पहुंचा? अभी इंडियन बड़ी आसानी के साथ जो इंडिया के एसेट्स है उसको इस्तेमाल करेंगे, उनको हायर करेंगे और उनको पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दाइश की शक्ल में और टीटीपी की शक्ल में इस्तेमाल किया जाएगा, तो उसका नुकसान पाकिस्तान को पहुंच जाएगा। आप लोगों ने जो 80,000 कुर्बानियाँ दी थी उसका क्या फ़ायदा मिला पाकिस्तान को? आप लोगों ने जो $150 बिलियन का नुकसान किया था इस पूरी जंग के दौरान, उसका क्या फ़ायदा आप लोगों को मिला? बड़ी मुश्किल से आप लोगों ने यहाँ पे अमन लेकर आया था, यहाँ पे टूरिज़्म दोबारा बहाल हुआ था, बाहर दुनिया से टूरिस्ट आने का सिलसिला शुरू हुआ था, उसका क्या बना? वो अमन दोबारा तबाह कर दिया चंद ही महीनों के अंदर। फिर आप लोगों का जो प्लान था कि सेंट्रल एशिया तक एक्सेस हमें होगी और आप लोगों के सेंट्रल एशिया के साथ बाकायदा कुछ तिजारती रवाबित भी शुरू हो गई। अफ़गानिस्तान की नई हुकूमत ने सीपेक का हिस्सा बनने का भी ऐलान कर दिया कि हम इसका हिस्सा बनेंगे। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों ने ख़त्म कर दी। इससे आप पीडीएम हुकूमत की अफ़गान पॉलिसी से जो उनकी सिंसियरिटी है या उनका सीरियसनेस है उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। मेरे ख़्याल में इस वक्त जो कुछ अफ़गानिस्तान के साथ हो रहा है ये पाकिस्तान के लिए किसी भी सूरत में फ़ायदेमंद नहीं है, उससे हमें बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचेगा। जो 20 साल मुसलसल हमें नुकसान पहुँचा, मज़ीद भी हमें इससे नुकसान पहुँचेगा। और ये मेरे ख़्याल में देखिए, अगर इस्टेब्लिशमेंट इस चीज़ के अंदर सिंसियर है और वो चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर हो जाए, तो फिर आप लोगों को पूरी तौर पे इलेक्शन में जाना होगा। चूँकि इमरान खान की पॉपुलैरिटी इस वक्त मुल्क के अंदर ऐसी है कि वो 2/3 मेजॉरिटी के साथ वापस आएंगे। अफ़गान तालिबान इमरान खान के सामने वो जो कुछ भी कहेंगे तालिबान उसको मानेंगे, क्योंकि उनको पता है कि ये बंदा बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड किस्म का बंदा है और ये बंदा जो कुछ कहता है फिर वो कर भी लेता है। इसी वजह से अगर आप चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर हो जाए तो फिर इमरान खान का रास्ता रोकना नहीं होगा। अगर आप लोगों ने उसका रास्ता रोक लिया तो फिर उसी सूरत में
یہ جو حکومت ہے یا یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہے یہ نہیں چاہتے، ان کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے افغانستان کے اندر۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ فضل الرحمان کو ادھر بھیجا جائے گا تو فضل الرحمان کے وہاں پہ کوئی پاپولیرٹی نہیں ہے۔ یہ میں آپ کو بتاتا ہوں، میں افغانستان کے اندر رہا ہوں اور میں نے وہاں پہ یہ پوری جو 15 اگست کے بعد کی صورتحال بنی وہاں پہ میں ان کے کافی سارے لوگوں سے مل چکا ہوں۔ ان کے جو خیالات ہیں فضل الرحمان کے حوالے سے وہ بالکل ڈفرینٹ ہیں۔ مطلب وہ بظاہر ایسا تو رسپیکٹ دیں گے لیکن وہ کبھی بھی فضل الرحمان کی بات کو نہیں مانیں گے، کیونکہ وہ ان کے حوالے سے ان کے خیالات بڑے مختلف ہیں اور ان سے کافی بہت زیادہ ان کے جو لوگ ہیں وہ نفرت کرتے ہیں۔ دوسرا آپ کا مسلم لیگ نون ہے، مسلم لیگ نون کا کچھ وہاں پہ نہیں، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ بلاول کی یہ صورتحال ہے کہ وہ افغانستان جا ہی نہیں سکتا، پچھلے 8 مہینوں میں آپ لوگوں نے دیکھ لیا۔ تو پھر آپ لوگوں کے ساتھ کون ہے؟ کون یہ ساری چیزیں کریں گے؟ کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ اسی وجہ سے آپ لوگ مزید ٹائم ضائع مت کریں اور افغانستان کے ساتھ جو صورتحال آپ لوگوں کی بن چکی ہے اس کو مزید خراب ہونے سے بچانے کے لیے پوری طور پہ الیکشن کریں، عمران خان آ جائے، وہ ان چیزوں کو دوبارہ سنبھال سکیں گے، ورنہ افغانستان ایک بہت بڑا دردسر ہمارے لیے بنے گا، بہت بڑا دردسر بنے گا اور پھر ہم لوگ اس کو کنٹرول نہیں کر سکیں گے۔ اسی وجہ سے اس صورتحال کو پوری طور پہ کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے اور میرے خیال میں پاکستان کی جو معیشت ہے اور پاکستان کے اندر جو معاشی اور سیاسی بحران میں مزید شدت آ رہی ہے اس مسئلے کو پوری طور پہ اسٹیبلشمنٹ کو حل کرنا پڑے گا۔ دیکھیں یہ کام کوئی دوسرا نہیں کر سکتا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ معاملات حل ہو جائے تو پوری طور پہ الیکشن کی طرف آپ کو جانا پڑے گا۔ لیکن آخر میں یہی بات کروں گا کہ عمران خان کو نااہل کرنے کی صورت میں پاکستان کے اندر حالات بہت زیادہ خراب ہو سکتے ہیں اور پھر کوئی بھی اس کو کنٹرول نہیں کر سکے گا۔ اس لیے خدا کے لیے یہ جو آپ لوگوں کی پالیسی ہے اور جو دھمکیاں دے رہے ہیں یہ اپنا مائنڈ سیٹ چینج کرے، عوام کو فیصلہ کرنے دے۔ عوام جس کو بھی لانا چاہتے وہ عوام کی اپنی مرضی ہے، لیکن اگر آپ لوگ اپنی مرضی سے کسی کو لانا چاہتے ہیں تو یاد رکھیں کہ پاکستان کی جو موجودہ صورتحال ہے یہ بہتر نہیں ہو سکے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے۔